चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो नोटिफिकेशन है अभी तक नहीं गवर्नमेंट ने निकाला। गवर्नमेंट के अपने लोग हैं, उन्होंने भी बातें करना शुरू कर दी हैं कि आज से 20 दिन पहले 27वीं तरमीम आ गई थी। सारा आलम ने एक धुआंधार बात की। उसने कहा गवर्नमेंट ये सोच रही है कि आसिम मुनीर साहब को तो हम बना देंगे पहले फर्स्ट CDF चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस एंड आर्मी चीफ 5 साल के लिए रहे, लेकिन उनके बाद अगर किसी ने CDF के हवाले से ये एक्सक्लूसिव ये पोस्ट आर्मी चीफ तक महदूद नहीं रहेगी। उसके बाद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर तारड़ ने इसको कहा कि बिल्कुल झूठी बेसलेस खबर दे रहे हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट अभी तक कोई लॉजिक दे नहीं पाई कि CDF का जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन आप क्यों डिले कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं जुल्किरैन ताहिर। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो नोटिफिकेशन है अभी तक नहीं गवर्नमेंट ने निकाला और सो इतना टाइम क्यों गवर्नमेंट ले रही है। अब तो जो गवर्नमेंट के अपने लोग हैं उन्होंने भी बातें करना शुरू कर दी हैं। केस इन पॉइंट जो है वो अफसार आलम का है, जो कि PML नून प्रो जर्नलिस्ट कहलाते हैं, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने इनको चेयरमैन पैमरा भी लगाया था और फिर उसके बाद इनकी जो फ्रिक्शन चली थी जो फॉर्मर ISI चीफ जनरल फैज़ हमीद के हवाले से, वो इस बिफोर एवरीवन उन्होंने जो खबर दी है वो उस खबर के ऊपर अता तारड़ साहब के साथ भी एक ट्विटर के ऊपर नोक झोंक है, वो मैं बताता हूँ आपको। लेकिन पहले मैं बताता चलूँ कि अब जो इसका ये अनिंग लंबी होना शुरू हो गई नोटिफिकेशन को लेके। ज़ाहिर तो नवंबर 13 को, यानी कि आज से 20 दिन पहले 27वीं तरमीम आ गई थी, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हो गई थी। उसके मुताबिक यही था कि जो आर्मी चीफ होगा वही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होगा 5 साल के लिए, और वो मुद्दत स्टार्ट होनी थी नवंबर से टिल नवंबर 2030 तक। लेकिन 20 दिन के बावजूद भी गवर्नमेंट इसका नोटिफिकेशन क्यों नहीं निकाल पाई। बहुत सारी स्पेकुलेशन ऑलरेडी डूइंग ऑन द राउंड ऑन द सोशल मीडिया, लेकिन जाहिर है इसके हवाले से इसे सेंसिटिव मैटर स्पेकुलेशंस में नहीं पड़ते। लेकिन जो गवर्नमेंट के अपने लोग अब जो बातें कर रहे हैं और ट्विटर पे जो अब लड़ाई चल रही है उसके बारे में मैं आपको बताता चलता हूँ। वो ये है कि अफसार आलम ने कहा है कि गवर्नमेंट का माइंड ये है कि जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं उनको तो आर्मी चीफ का टेन्योर भी आगे गवर्नमेंट दे, साथ में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। आर्मी चीफ का टेन्योर उनका नवंबर 29 को एक्सपायर कर गया, जो पहले 3 साल का था। लेकिन मैं आपको साथ में बताता चलूँ कि जो नवंबर 26 कह रहा हूँ, जो 26वीं तरमीम थी उसके मुताबिक आर्मी चीफ का टेन्योर 5 साल का होना था। लेकिन गवर्नमेंट ने उसके ऊपर कोई नोटिफिकेशन नहीं किया। तरमीम पास होगी, लेकिन जब तक गवर्नमेंट नोटिफिकेशन नहीं करती उस वक्त तक वो 5 साल का टेन्योर इन इफेक्ट नहीं होना था। तो अवेंचुअली फिर जब उसके बाद 27वीं तरमीम आई, 27वीं तरमीम में गवर्नमेंट ने जो है कहा कि आर्मी चीफ का टेन्योर साथ में नथी कर दिया कि जो आर्मी चीफ होगा वही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होगा, तो उसका टेन्योर 5 साल का है। ऑटोमेटिकली ये चीज़ ऑब्वियस होगी कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ भी रहेंगे 5 साल के लिए और साथ में CDF भी रहेंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने इसका भी नोटिफिकेशन नहीं किया। 20 दिन गुजर गए, स्पेकुलेशन जारी और सारी, और उसमें से अफसार आलम ने एक धुआंधार बात की। उसने कहा गवर्नमेंट ये सोच रही है कि आसिम मुनीर साहब को तो हम बना देंगे पहले फर्स्ट CDF चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस एंड आर्मी चीफ 5 साल के लिए रहें, लेकिन उनके बाद अगर किसी ने जो है CDF के हवाले से ये एक्सक्लूसिव ये पोस्ट आर्मी चीफ तक महदूद नहीं रहेगी। ये इसमें जो है एयर नेवी के चीफ भी हो सकते हैं। CDF मीन चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। वो कह रहे हैं कि अब गवर्नमेंट जो है 28वीं तरमीम लाने जा रही है, जिसमें पहले तो CDF जो आसिम मुनीर होंगे उनको उसमें भी उस हवाले से भी उनकी प्रेज़ की जाएगी जो मई की वॉर जीती है पाकिस्तान ने अगेंस्ट इंडिया। लेकिन उसके बाद बियॉन्ड दैट जो है ये एक ओपन इसको छोड़ दिया जाएगा और डिस्क्रेशन होगी उसमें प्राइम मिनिस्टर की, कि जो प्राइम मिनिस्टर जिसको मर्जी CDF लगाए। ऑफ कोर्स जिस तरह 3 से 4 लोगों का पैनल की समरी भेजी जाती है प्राइम मिनिस्टर को फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ द आर्मी चीफ, सिमिलरली इसमें भी 3 से 5 लोगों की समरी भेजी जाएगी फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ द CDF। इसके ऊपर बात चल रही है और
یہ امینڈمنٹ آئے گی 28ویں ترمیم کی فارم میں. جیسے ہی انہوں نے اس پہ بات کی ہے ٹویٹر پہ، اٹ واز ڈوئنگ دا راؤنڈ، ایک وائرل ہو گئی ابصار عالم کی ویڈیو یا ابصار عالم کا کلپ جو ہے. تو اس کے بعد انفارمیشن منسٹر عطا تارڑ نے اس کو کہا ہے کہ یہ بالکل جھوٹی بیس لیس خبر دے رہے ہیں. ابصار عالم ہی از اے سینئر جرنلسٹ، اور ان کو اس طرح کی جو خبر ہے وہ دینے سے پہلے سوچنا چاہیے، مطلب کہ وہ فیک نیوز سپریڈ کر رہے ہیں. لیکن انٹرسٹنگلی عطا تارڑ نے کسی قسم کا یہ نہیں کہا کہ ان کے اوپر پیکا ایکٹ لگے گا، کیونکہ فیک نیوز اگر آپ دیں وہ بھی اتنے سینسٹیو میٹر کے اوپر، تو آپ کے پیکا ایکٹ لگتا ہے. ایف آئی اے سے تو خیر اب معاملہ چلا گیا. این سی سی آئی جو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے، آج کل خود رشوت لینے کے چکر میں ان کے کافی سارے آفیشل انڈر فائر ہیں، تو یہ انویسٹیگیٹ کرے گی. لیکن عطا تارڑ نے سپیئر کر دیا، کیونکہ نوئنگ دیٹ کہ ابصار عالم جو ہے وہ نون اسپیشلی نواز شریف کیمپ کے ہیں، اور ماضی میں نون لیگ کی طرف سے اپوائنٹڈ پیمرا چیف بھی رہے ہیں. اگر وہ یہ خبر دے رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس میں کچھ ہوگا. اگر وہ فیک نیوز ہے تو عطا تارڑ رک گئے کہ اس کو ہم نے ٹرائی نہیں کرنا، ٹرائل انصاف کا نہیں کرنا. اس کے علاوہ گورنمنٹ ابھی تک کوئی لاجک دے نہیں پائی کہ سی ڈی ایف کا جو چیف آف ڈیفینس فورسز کا نوٹیفیکیشن آپ کیوں ڈیلے کر رہے ہیں. نومبر 29 گزر گیا اور 20 دن آپ نے لے لیے، ایک نوٹیفیکیشن نہیں ہو پایا. اس میں جتنے بھی لیگل لکوناز تھے، پرابلمس تھے، وہ آپ کیوں نہیں ایڈریس کر پائے. اور سو اگر 28ویں ترمیم بھی لانی ہے، اس ٹائم جوائنٹ پارلیمنٹ کا سیشن گوئنگ آن ہے، اس میں لے کے آنے، لیکن آپ نے کوئی انٹینشن ابھی شو نہیں کی. لگتا ہے یہی ہے کہ سڈنلی شاید کوئی چیز آ جائے، اگر اف وی گوئنگ بائی دیٹ نیوز آف ابصار عالم. ادروائز ایٹ دا ہائنڈ سائڈ پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کے مائنڈ میں چل رہا ہے اس چیز کو لے کے، ڈیفینیٹلی سیاست میں کہا جاتا ہے نا کہ اس کے سینے میں دل نہیں ہوتا. پاور کی ڈائنامکس جو ہے وہ صرف پاور ہوتی ہے، پاور میں کوئی پیار محبت نہیں چلتا. دیر از نو لو افیئر ان پالیٹکس. جنگ کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے. تو بظاہر نون لیگ چاہے گی، اس کی گورنمنٹ چاہے گی کہ وہ اپنے پاس بھی کچھ پاورز رکھیں، مطلب جتنی بھی پاور دوسری طرف کنسیڈ کرنی ہے، یہ نہ ہو کہ اپنی پلیٹ میں ان کے کچھ رہے نہ. تو بظاہر تو یہ سین ایسا ہی لگ رہا ہے. اور دوسری جانب اگر آپ پی ٹی آئی کو لے لیں، نارملی یہ ہوتا تھا کہ اس طرح کے کوئی بھی پرابلمس چلتے تھے ماضی میں، جس طرح عمران خان نے آئی ایس آئی چیف کا نوٹیفیکیشن جو جنرل باجوہ کے دور میں، ہی واز آرمی چیف، انہوں نے فیض حمید کو چینج کرنے کے لیے، ہی واز آئی ایس آئی چیف، کہ اس کو ندیم انجم کے ساتھ ریپلیس کرنا ہے. تو عمران خان واز ناٹ ڈوئنگ اٹ، اور کافی کپل آف ویکس لے لیے تھے صاحب نے، ریلیکٹنٹ تھے کہ میں یہ نوٹیفیکیشن نہ کروں. فائنلی نوٹیفیکیشن کرنا پڑا. پھر لڑائی بڑی، چلتے چلتے نو کانفیڈنس آئی، خان صاحب گئے، اور اس 3 سال سے جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہی ہے. تو بہت سارے لوگ اس پہ بھی بات کر رہے ہیں کہ یہ نوٹیفیکیشن اب جو ڈیلے کر رہی ہے نون لیگ، اس کی شاید کسی سٹیج پہ اس کو پرائس پے کرنی پڑے گی. یہ ایسے ہی نہیں گزر جائے گی یہ چیز، اس کا پورا ایک امپیکٹ ہوگا. دوسری جانب ایک پورا کا پورا پی ایم ایل نون کے جو منسٹرز ہیں، کیبنٹ ممبرز ہیں، ان کی طرف سے ایک ہی نیریٹو ہے کہ ہماری کوئی دراڑ نہیں ہے ود اسٹیبلشمنٹ. ہم بالکل تھک اینڈ تھن ہے. پی ایم ایل نون اینڈ اسٹیبلشمنٹ آن دا سیم پیج، بالکل اسی طرح کا ان کا جو ہے تھک اینڈ تھن ہے، جیسے کہ پچھلے 3 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن اس چیف آف ڈیفینس فورسز کا جو نوٹیفیکیشن ڈیلے ہوا ہے، اس کے بعد یہ چیزیں ایسے رہیں گی یا نہیں رہیں گی، یہ ٹائم بتائے گا. لیکن ماضی کو جو ہم نے دیکھا ہے اس کے مطابق تو چیزیں ویسے نہیں رہیں گی. تو آگے چل کے پلڑا کس کا بھاری ہوتا ہے یہ بھی کوئی زیادہ گیس کرنا مشکل نہیں ہے. لیکن انٹرسٹنگ پولیٹیکل سینیریو جو ایمرج ہوا ہے اس سارے معاملے سے، تو لگ رہا ہے کہ آگے جو ہے انٹرسٹنگ سچویشن فردر دیکھنے کو ملے گی. سو لیٹس سی.